अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत अन-निसा की आयत नंबर 13 पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिलका हुदूदुल्लाही, ये अल्लाह ताला की हदें हैं। वमन, और जो कोई युतिइल्लाह, अताअत करेगा अल्लाह ताला की, व रसूलहू, और उसके रसूल की, युदखिलहू, तो वो दाखिल करेगा उसे, जन्नातिन तजरी, ऐसे बागों में के चलती हैं, मिन तहतिहल अनहारू, उनके नीचे से नहरें, खालिदीना, वो हमेशा रहेंगे, फीहा, उनमें, व ज़ालिकल, और ये फौजुल अजीम, कामयाबी है, अजीम, बहुत बड़ी। आयत नंबर 14। वमन, और जो कोई, वमन यअसिल्लाह, और जो कोई नाफरमानी करेगा अल्लाह ताला की, व रसूलहू, और उसके रसूल की, व यतअद्दा, और तजावज़ करेगा, हुदूदहू, उसकी हदों से, युदखिलहू, तो वो दाखिल करेगा उसको, नारन, आग में, खालिदन, वो हमेशा रहेगा, फीहा, उसमें, वल्लाहु, और उसके लिए, अज़ाबुन, अज़ाब है, मुहीन, रुस्वा कुल। यानी ये वो हिस्से हैं जो अल्लाह ताला ने वारसों के लिए उनकी मौत से कराबत और उनकी ज़रूरियात व हाजात के मुताबिक मुकर्रर फरमा दिए हैं। तो ये अहकाम अल्लाह ताला की मुकर्रर करता हदें हैं, लिहाजा उनसे तजावज़ ना करो। और जो शख्स विरासत की तकसीम और दिगर उमूर में अल्लाह ताला और उसके रसूल की अताअत करेगा, अल्लाह ताला उससे ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें जारी होंगी, वहाँ ना उन्हें मौत लाहक होगी और ना वहाँ से निकाले जाएंगे। और जो अल्लाह ताला की उन हदूद से तजावज़ करेगा, उसका ठिकाना जहन्नम होगा। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स 70 साल तक नेक लोगों जैसे अमल करता रहता है, लेकिन आखिर में जब वो वसीयत करता है तो वसीयत में जुल्म से काम लेता है, चुनाचे उसके उस बुरे काम पर उसका खात्मा होता है जिसकी वजह से ये जहन्नम रसीद हो जाता है। इसी तरह एक शख्स 70 साल तक बुरे लोगों जैसे अमल करता है, लेकिन आखिर में अपनी वसीयत में अदल से काम लेता है, तो उसके उस नेक अमल पर उसका खात्मा होता है और ये जन्नत में दाखिल हो जाता है। ये हदीस बयान करने के बाद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि अगर तुम चाहो तो ये फरमान बारी ताला पढ़ लो, तिलका हुदूदुल्लाह वमन युतिइल्लाह व रसूलहू युदखिलहू जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारू खालिदीना फीहा व ज़ालिकल फौजुल अज़ीम वमन यअसिल्लाह व रसूलहू व यतअद्दा हुदूदहू युदखिलहू नारन खालिदन फीहा वलहु अज़ाबुन मुहीन। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं
کہ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मर्द या औरत 60 साल तक अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी के काम करते रहते हैं और जब उन्हें मौत आती है तो ये वसीयत में कमी बेशी कर देते हैं, जिसकी वजह से उनके लिए जहन्नम वाजिब हो जाती है। रावी का बयान है कि इस हदीस को बयान करने के बाद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु इन आयात की तिलावत फरमाने लगे, मिन बादी वसीयाति यूसा बिहा औ दैन गैरा मुज़ार, यहाँ तक कि आप वज़ालिकल फौजुल अज़ीम तक पहुँच गए। आयत नंबर 15। वल्लाती और वो औरतें जो यातीना इर्तिकाब करें नल फाहिशाता बेहयाई बदकारी का मिन निसाइकुम तुम्हारी औरतों में से फस्तशहिदू तो तुम गवाह ठहरा लो अलैहिन्ना उन पर अर्बाआतन 4 मर्द मिनकुम अपने में से व इन फिर अगर शाहिदू 2 गवाही दें व अमसिकुहुन्ना तो बंद रखो उन्हें फिल बुयूते घरों में हत्ता यहाँ तक के यतवफ़ाहुन्ना खत्म कर दे उन्हें नल मौत मौत औ या यजअल्लाहु बना दे अल्लाह ताला लाहुन्ना उनके लिए सबीला कोई रास्ता। गुज़श्ता आयात में औरतों के साथ एहसान, उनके महर अदा करने और मर्दों के साथ उनको विरासत में शरीक करार देकर उनके हुकूक की हिफाजत का बयान था। अब यहाँ से औरतों की तादीब और उन पर सख्ती का बयान है ताकि औरत अपने आप को बिल्कुल ही आज़ाद ना समझे। इस आयत में जिनाकार औरतों की सज़ा बयान की कि जिना शहादत से साबित हो जाए तो उन्हें ताउम्र घर में महबूस रखा जाए यहाँ तक कि वो मर जाएं या अल्लाह ताला उनके बारे में कोई दूसरा हुक्म नाजिल फरमा दे। इस्लाम में जिनाकार औरतों के लिए ये पहली सज़ा है जो बाद में हद जिना नाजिल होने से मनसूख हो गई। सूरह नूर में जो 100 कोड़ों की सज़ा नाजिल हुई है जहाँ सबीला से उसी तरफ इशारा है। फस्तशहिदू अलैहिन्ना अर्बाअतम मिनकुम, सबात जना के 4 गवाह मर्द गवाहों का होना जरूरी है। गोया जिस तरह जिना की सजा सख्त मुकर्रर की गई है उसी तरह उसके असबात के लिए गवाहों की भी कड़ी शर्त आयद कर दी गई है, यानी 4 मुसलमान मर्द ऐनी गवाह, उसके बगैर शरई सजा का असबात मुमकिन नहीं होगा। इरशाद रब्बानी है, वल्लज़ीना यरमूनल मुहसनाती सुम्मा लम यातू बिअरबाअतिन शुहदाअ फजलिदूहुम समानीना जल्दातम वला तकबालू लहुम शहादतन अबदा व उलाइका हुमुल फासिकून। सूरत अन्नूर में, और वो लोग जो पाक दामन औरतों पर तुहमत लगाएं फिर 4 गवाह ना लाएं तो उन्हें 80 कोड़े मारो और उनकी कोई गवाही कभी कबूल ना करो और वही नाफरमान लोग हैं। औ यजअल्लाहु लहुन्ना सबीला, सैयदना इबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही नाजिल होती तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर असर अंदाज होती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे तकलीफ महसूस करते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक का रंग मुतगय्यर हो जाया करता। अल्लाह ताला ने एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल फरमाई
اور جب کیفیت وہی ختم ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے احکام دین سیکھ لو، اللہ تعالیٰ نے ان عورتوں کے لیے سبیل پیدا فرما دی ہے، اگر شادی شدہ مرد شادی شدہ عورت کے ساتھ زنا کرے تو اس کی سزا 100 کوڑے اور پتھروں سے رجم کرنا ہے، اور کموارہ بدکاری کرے تو اس کی سزا 100 کوڑے ہیں، پھر 1 سال کے لیے جلا وطنی ہے۔ مسند احمد کی یہ روایت ہے۔ سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے احکام سیکھ لو، مجھ سے احکام سیکھ لو اور مجھ سے احکام سیکھ لو، اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے لیے سبیل پیدا فرما دی ہے، وہ یہ کہ کموارہ کنواری کے ساتھ بدکاری کرے تو اس کے لیے 100 کوڑے اور 1 سال کی جلا وطنی ہے، اور شادی شدہ کے ساتھ بدکاری کرے تو ان میں سے ہر ایک کے لیے 100 کوڑے اور رجم کی سزا ہے۔ آیت نمبر 16۔ واللزانی اور وہ 2 مرد جو یعطیانی کریں یہی بے حیائی کا کام، منکم تم میں سے فآذوہما تو ایذا دو انہیں، فإن پھر اگر تابا وہ دونوں توبہ کر لیں، وأصلحا اور دونوں اصلاح کر لیں، فأعرضوا تو تم درگزر کرو، عنہما ان دونوں سے، ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ کانا ہے، تواب الرحیمہ بہت توبہ قبول کرنے والا، رحیمہ نہایت رحم کرنے والا۔ اس آیت میں زانی مرد اور زناکار عورت کے متعلق یہ حکم دیا گیا ہے کہ ان کو اذیت دی جائے اور ذلیل کیا جائے حتیٰ کہ وہ تائب ہو جائیں، یہ سزا پہلی سزا کے ساتھ ہی ہے، بعد میں یہ دونوں سزائیں منسوخ ہو گئی۔ واللزانی یأتینہا منکم فآذوہما، بعض نے اس سے اغلام بازی مراد لی، یعنی عمل لواطت 2 مردوں کا آپس میں بدفعلی کرنا، اور بعض نے اس سے باکرہ مرد و عورت مراد لیے ہیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنہیں تم قوم لوط کا سا عمل کرتے ہوئے پاؤ تو فاعل اور مفعول دونوں کو قتل کر دو۔ فَإِن تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کسی کی باندی بدکاری کرے اور اس کا زنا واضح ہو جائے تو وہ اسے حد لگا دے اور پھر اسے آر نہ دلائے۔ آیت نمبر 17۔ انما یقیناً انما التوبات یقیناً توبہ کا قبول کرنا اللہ اللہ تعالیٰ کے ذمے للذین انہی لوگوں کے لیے ہے جو یعملون کرتے ہیں نسوء برا کام بجہالت جہالت سے ثم یتوبون وہ توبہ کر لیتے ہیں من قریب جلدی ہی فاولئک تو یہی لوگ ہیں یتوب اللہ کے متوجہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ علیہم ان پر ان کی توبہ قبول کر لیتا ہے، وکانا اور ہے، وکان اللہ اور ہے اللہ تعالیٰ علیمن بہت جاننے والا، حکیمہ
خوب حکمت والا۔ آیت نمبر 18 وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ اور نہیں توبہ قبول ہوتی للذین ان لوگوں کی جو یعملون کرتے رہتے ہیں کام السیئات برے حتیٰ یہاں تک کہ اذا حضر جب آتی ہے احدہم الموت ان میں سے ایک کو موت کالا تو وہ کہتا ہے انی بے شک میں نے تبت الآنا توبہ کی اب وللذین اور نہ ہی ان لوگوں کی توبہ قبول ہوتی ہے جو یموتون مرتے ہیں وہم کفار اس حال میں کہ وہ کافر ہی ہوتے ہیں۔ اولئک یہ لوگ اعتدنا ہم نے تیار کیا ہے لہم ان کے لیے عذاباً عذاب علیما دردناک بہت دردناک۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ بندہ کی توبہ کب قبول ہوتی ہے اور کب رد کر دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو کوئی نادانی اور بے وقوفی میں کسی گناہ کا ارتکاب کر لے اور پھر جلد ہی اس پر نادم ہو اور اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ ضرور قبول کرتا ہے۔ لیکن جو آدمی گناہ پر گناہ کرتا رہتا ہے اور اپنے گناہوں پر کبھی نادم نہیں ہوتا اور جب اس کی آنکھوں کو موت نظر آنے لگتی ہے اور زندگی سے مایوس ہو جاتا ہے تو کہتا ہے کہ اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں تو ایسی توبہ کی اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی قیمت نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب فرعون نے اپنی آنکھوں سے موت کو دیکھ لیا تھا اور کہا کہ میں اس اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے اور اعلان کرتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے اسے جواب دیا کہ اب تک تو تم نافرمانی کرتے رہے ہو اور زمین میں فساد پھیلاتے رہے ہو اور اب جب موت نے آ دبوچا ہے تو ایمان کا اعلان کرتے ہو، اب تمہاری توبہ کا کوئی فائدہ نہیں۔ ارشاد ربانی ہے والذین اذا فعلوا فاحشۃ او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبہم ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون۔ سورۃ آل عمران میں اور وہ لوگ کہ جب کوئی بے حیائی کرتے ہیں یا اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں پس اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سوا اور کون گناہ بخشتا ہے اور انہوں نے جو کیا اس پر اصرار نہیں کرتے جبکہ وہ جانتے ہوں۔ وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ یعنی ایسے لوگوں کی توبہ قبول نہیں ہوتی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا قَالُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَحْدَهُ وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ فَلَمْ يَكُنْ يَنْفَعُهُمْ إِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا سُنَّتَ اللَّهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ مِنْ فِي عِبَادِهِ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ۔ سورۃ المومن میں پھر جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھا تو انہوں نے کہا ہم اس اکیلے اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور ہم نے ان کا انکار کیا جنہیں ہم اس کے ساتھ شریک ٹھہرانے والے تھے۔ پھر یہ نہ تھا کہ ان کا ایمان انہیں فائدہ دیتا جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ ہے جو اس کے بندوں میں گزر چکا اور اس موقع پر کافر خسارے میں رہے۔ اور فرمایا یوم یاتی بعض آیات ربک لا ینفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا۔
सूरत अल अनाम में, जिस दिन तेरे रब की कोई निशानी आएगी किसी शख्स को इसका ईमान फायदा ना देगा जो उससे पहले ईमान ना लाया था या अपने ईमान में कोई नेकी ना कमाई थी। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला अपने बंदे की तौबा को उस वक़्त तक कबूल फरमाता है जब तक कि मौत के वक्त रूह हलक तक न पहुंच जाए। वल्लज़ीना यमूतूना वहुम कुफ़ार उलाइका अअतदना लहुम अज़ाबन अलीमा। सैयदना अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला अपने बंदे की तौबा कबूल फरमाता है, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने बंदे को मुआफ फरमा देता है जब तक हिजाब वाक़े ना हो। अर्ज की गई कि वक़ूए हिजाब से क्या मुराद है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कि जब जान निकले तो वो मुशरिक हो। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।